पंजाब में ऐसी जमातें भी आई हैं जिन्होंने एक सूबे पर 15-15 साल हुकूमत की, लेकिन उनके पास बताने के लिए 15 मंसूबे भी नहीं। एक शख्स पंजाब आकर कहता है नवाज शरीफ ने अब तक मंशूर नहीं दिया, इन्हें बता दो पंजाब नवाज शरीफ पर तनकीद नहीं सुनता। मरियम नवाज का लाहौर के इलाके सिंहपुरा में इंतखाबी रैली से खिताब, कहा नवाज शरीफ को कभी 2 साल तो कभी 3 साल की हुकूमत मिली। जिस सूबे ने नवाज शरीफ को वोट नहीं दिया उसके चप्पे चप्पे पर भी नवाज शरीफ के निशान मौजूद हैं। नून लीग का मंडी बहाउद्दीन में भी जलसा, शहबाज शरीफ कारकुनों से खिताब करेंगे। पीपल्स पार्टी का गुजरात में सियासी ताकत का मुजाहरा, बिलावल भुट्टो जरदारी जलसे से खिताब करेंगे। नदीम अफजल चंद कहते हैं अवाम आजाद के बजाय सियासी जमातों को वोट दें। हॉर्स ट्रेडिंग का रास्ता रोकना है तो सियासी जमातों के उम्मीदवारों को मुंतखब होना जरूरी है। नून लीग पीटीआई कारकुनों पर इसी तरह जुल्म कर रही है जैसे माजी में जियालों पर किया। पीटीआई कारकुनान भी तीर पर ठप्पा लगाएं, नफरत और इंतकाम की सियासत खत्म करें। बिलावल भुट्टो हमसे नहीं अपनी कारकर्दगी पर वोट मांगे। पीपल्स पार्टी ने कराची का जो हाल किया है वो सब जानते हैं। यास्मीन राशिद कहती हैं लाडलेक के जलसे में अवाम नहीं आ रहे इसलिए दफा 144 लगा दी गई। असद कैसर का कहना है ये बस किसी भी तरह नवाज शरीफ को लाना चाहते हैं। आइन यह हक देता है कि हमें आजादी हो, अपने वोटर तक पहुंच सके। चीफ जस्टिस से पूछना चाहता हूं कि आप ये सब नहीं देख रहे? इस तरह हालात रहे तो ये इलेक्शन नहीं सिलेक्शन प्लस होगा। खान साहब का मौकफ है बड़ा वाज़ेह है। उन्होंने फिर से दरखास्त की है अपने कैंडिडेट से निकलें इतवार को और अपनी कैंपेन ओपनली करें। एक आइन का तकाजा है कि हर एक को लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी चाहिए, तो उसके लिए पूरी तरह कैंपेन करने की पीटीआई को इजाजत होनी चाहिए। हर एक को लेवल प्लेइंग फील्ड देना आइन का तकाजा है। बैरिस्टर अली जफर कहते हैं बानी पीटीआई की पूरी तवज्जो इलेक्शन पर है। उन्होंने पैगाम दिया है इलेक्शन का मकसद लोगों ने अपना हक लेना है। अवाम भरपूर तरीके से अपने वोट का हक इस्तेमाल करें। पीटीआई उम्मीदवार इंतखाबी मुहिम चलाएं। इलेक्शन बेमकसद हो गया, ये इलेक्शन इंतशार के सिवा कुछ नहीं देगा। शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं दबाव डालकर वोट लेना कोई सियासत नहीं, अवामी राय का एहतराम नहीं होगा तो मुल्क तरक्की नहीं करेगा। चीफ इलेक्शन कमिश्नर, चीफ जस्टिस और वजीर आजम की जिम्मेदारी है इलेक्शन गैर जानिबदार बनाएं। मुल्क की बदनसीबी है कि इलेक्शन नैब और एंटी करप्शन लड़ रहे हैं। ये सिस्टम चलने वाला नहीं। जो इलेक्शन नहीं लड़ रहे उन्हें पेशियां भुगतनी पड़ रही हैं। जो इलेक्शन लड़ रहे हैं उनका क्या हाल किया जाता होगा। नैब और एंटी करप्शन जैसे इदारे सियासी जोड़ तोड़ के लिए इस्तेमाल होते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने सनाउल्लाह मस्ती खेल को इलेक्शन लड़ने की इजाजत दे दी। लाहौर हाई कोर्ट मुल्तान बेंच का फैसला कलअदम करार दे दिया। नाम बैलेट पेपर्स में शामिल करने का हुक्म चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिए। एक ही दिन में दरख्वास्त लगाकर फैसला कर दिया गया। अगले दिन की तारीख ही दे देते। शौकत बसरा और सनम जावेद ने भी सुप्रीम कोर्ट से रजू कर लिया। कागजात मुस्तरद करने के खिलाफ अपील दायर कर दी। सलमान अकरम राजा की दरख्वास्त पर लाहौर हाई कोर्ट ने फैसला महफूज कर लिया। अदालत ने कहा पार्टी के पास निशान नहीं तो कैसे पार्टी उम्मीदवार कहा जाए। वकील ने मौक़िफ़ अपनाया, इंतखाबी निशान पार्टी की पहचान है। मेरे मौक़िफ़ का बतौर पार्टी उम्मीदवार इलेक्शन लड़ने का हक खत्म नहीं हुआ। कौमी और सूबाई असम्बलियों के 250 से ज्यादा हलकों के बैलेट पेपर्स की छपाई मुकम्मल। कौमी असम्बली के 266 और सूबाई असम्बलियों के 593 हलकों के लिए बैलेट पेपर्स छापे जा रहे हैं। अदालतों में इंतखाबी निशानात और दीगर मामलात से मुतालिक 90% केसेस निपटा दिए गए। सिर्फ 10% केसेस पर फैसले होना बाकी। उम्मीदवार पोस्टर, बैनर्स और पंपलेट पर किसी सरकारी एहलकार या अफसर की तस्वीर नहीं लगा सकता। इलेक्शन कमीशन ने सूबाई इलेक्शन कमिश्नर्स को मुरासला इरसाल कर दिया। डिस्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग अफसरान को इस हवाले से कार्रवाई करने की हिदायत।
سب سے بڑا جو چیلنج ہے وہ ہے ڈیجیٹل فرنٹیئر پر. پراپیگنڈا، روبو کالز، آٹومیٹڈ ٹرول فارمز ہیں، وہ کس طریقے سے الیکشنز کو متاثر کر رہے ہیں. اور اب کیونکہ 2 ہفتے کے قریب رہ گیا ہے تو مجھے خدشہ ہے کہ یہ ہوگا. الیکشن میں سب سے بڑا چیلنج ڈیجیٹل فرنٹیئر کا ہے. نگراں وزیر اطلاعات مرتضی سولنگی کہتے ہیں وہ قوتیں جو ملک میں افراتفری چاہتی ہیں اندرون ملک یا بیرون ملک سے ڈیجیٹل فرنٹیئر کا استعمال کر سکتی ہیں. اس کی روک تھام کے لیے پی ٹی اے، ایف آئی اے سمیت تمام متعلقہ اداروں کو چوکنا رہنا ہوگا. ولاگرز پہ جتنا بڑا جھوٹ بولتا ہے اتنا ہی بڑا خطرہ ہوتا ہے. الیکشن مقررہ دن ہی ہوں گے. نو مئی کے مقدمات میں بانی پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی پر 6 فروری کو فرد جرم عائد کی جائے گی. اڈیالہ جیل میں سماعت کے دوران انسداد دہشت گردی عدالت نے مقدمات کی نقول ملزمان کو فراہم کر دی. بانی پی ٹی آئی کے خلاف 12، شاہ محمود قریشی پر 6 مقدمات درج ہیں. بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف نکاح کی کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے کارروائی روکنے کے حکم امتناع میں 31 جنوری تک توسیع کر دی. 31 جنوری تک گواہوں کے بیانات قلمبند نہیں کیے جائیں گے. سائفر کیس میں سابق سیکرٹری خارجہ کے ریکارڈ بیان کی تحریری کاپی سامنے آ گئی. سہیل محمود نے کہا 8 مارچ 2022 کو واشنگٹن میں پاکستانی سفیر سے ٹیلی فونک رابطہ ہوا. سفیر نے امریکی سیکرٹری سے ملاقات کا احوال بتایا. کہا وزارت خارجہ کو سائفر ٹیلی گرام بھجوایا ہے. میں نے ہدایات کے ساتھ سائفر ٹیلی گرام کی کاپی کی تقسیم کی منظوری دی. 27 مارچ کو جلسے میں ایک خط لہرایا گیا. 28 مارچ کو امریکی ایڈیشنل سیکرٹری کی جانب سے نوٹ موصول ہوا. امریکی حکام نے سابق وزیراعظم کی پبلک اسٹیٹمنٹ پر تشویش کا اظہار کیا. نوٹ وزیر خارجہ کو بھیجتے ہوئے مشورہ دیا تھا کہ امریکہ سے منسلک رہنا سمجھداری کو. ملتان میں مخدوم جاوید ہاشمی کے گھر تحریک انصاف کا ورکرز کنونشن. 2 گاڑیوں میں آئے افراد کی سائن بورڈ اتارنے کی کوشش. جاوید ہاشمی کے بھانجے کو ساتھ لے گئے. جاوید ہاشمی نے سوشل میڈیا پر اپنے پیغام میں کہا پنجاب پولیس نے رات 1 بجے بھی میری رہائش گاہ کا محاصرہ کیا. چادر 4 دیواری کا تقدس پامال کیا. داماد شاہد بہار ہاشمی، نواز قاسم ہاشمی اور تمام ملازمین کو گرفتار کر لیا. نگراں وزیراعظم سے سعودی الجمہوریہ گروپ کے سربراہ کے وفد کی ہمراہ ملاقات. گروپ نے کے الیکٹرک میں بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری کی ہے. انوار الحق کاکڑ نے کہا سعودی سرمایہ کاری کا خیر مقدم کرتے ہیں. کے الیکٹرک کی متبادل توانائی کے شعبے میں سرمایہ کاری اچھا اقدام ہے. متبادل توانائی سے بجلی کی قیمتیں کم کرنے میں مدد ملے گی.